दहशत गर्द पेशावर एफसी हेडक्वार्टर तक कैसे पहुंचे? खवारिज 20 किलो बारूदी मवाद लेकर शहर में घूमते रहे, किसी ने रोका क्यों नहीं? अहम सवालात उठ गए। 3 दहशतगर्द भेस बदलकर एक मोटरसाइकिल पर आए, खुदकुश हमलावर ने इंतजार किया और पैदल चलते हुए एफसी हेडक्वार्टर के गेट के सामने धमाका कर दिया। सीसीटीवी फुटेज मंजर आम पर खुदकुश हमले में 20 किलो बारूदी मवाद इस्तेमाल किया गया। वीडियो रिपोर्ट तैयार। पाकिस्तान की सालमियत पर कोई समझौता नहीं होगा, कौमी सलामती का तहफ़्फ़ुज़ हर कीमत पर यकीनी बनाएंगे। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का दुश्मन को 2 टोक पैगाम। नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप के शुरका से खिताब करते हुए कहा, बैरूनी हिमायत याफ्ता दहशतगर्दी और मालूमाती जंग के पेचीदा चैलेंजेस दरपेश हैं। दुश्मन के मज़मूम अज़ाइम मुत्तहद होकर नाकाम बनाएंगे। पाक फौज वफाकी और सूबाई हुकूमतों से भरपूर ताउन जारी रखेगी। मार के हक में अफवाज पाकिस्तान की कारकर्दगी से मुल्क का वक़ार बुलंद हुआ। फील्ड मार्शल ने वफ़द को सरहद पार दहशतगर्दी और हाइब्रिड खतरात से आगाह किया। वज़ीर आज़म 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर बहरीन रवाना। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार और वफाकी वज़रा भी हमरा। शहबाज शरीफ की बहरीन के शाह हमद बिन ईसा अल खलीफा और आला क़यादत से मुलाकातें शरीउन। तिजारत, सरमायाकारी, तवानाई, टेक्नोलॉजी और तालीम के शोबों में 2 तरफ़ा ताउन के फ़रोग़ पर बातचीत होगी। एशियाई तरक्याती बैंक ने पाकिस्तान के लिए 4 करोड़ 80 लाख डॉलर की इजाफी फाइनेंसिंग की मंजूरी दे दी। फंड्स बलोचिस्तान में पानी से मुतालिक सूबे पर खर्च होंगे। हुकाम के मुताबिक जदीद वाटर सप्लाई सिस्टम से पानी के ज़िया में नुमायां कमी आएगी। सूबे में पानी की शदीद किल्लत और मौसमियाती असरात के बायस ज़राई शोबा दबाव में है। मुल्क में 90% से ज़ायद सोने की तिजारत गैर रस्मी चैनल से होने का इंकशाफ। सोने की मार्केट गैर दस्तावेजी और गैर शफाफ कीमतों का शिकार। सोने के ताजरों की बड़ी तादाद गैर रजिस्टर्ड। टैक्स चोरी के लिए कैश ट्रांजैक्शन की जाती है। मुसाबकती कमीशन की असेसमेंट स्टडी जारी। मुल्क में सोने के नर्ख मुकर्रर करने का कोई मार्केट मैकेनिज्म मौजूद नहीं है। गोल्ड मार्केट को दस्तावेजी शक्ल देने के लिए अथॉरिटी तश्कील देने का फैसला। तुर्की के मॉडल पर गोल्ड बैंक बनाने की तजवीज़। ट्रांसपोर्ट शोबे को जदीद खतूत पर इस्तेमाल करने के लिए कोशा। ग्रीन मोबिलिटी के फरोग और ट्रांसपोर्ट ऑपरेशंस के माहौलियाती असरात में कमी लाने पर काम कर रहे हैं। सड़कें और शाहराहें पायदार तरक्की के मोहरक हैं। वफाकी वज़ीर मवासलात अब्दुल अलीम खान का आलमी यौम पायदार ट्रांसपोर्ट के मौक़े पर पैगाम। साफ, मौसर, मजबूत निज़ाम नक़्ल व हमल की तश्कील का आज़म। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत इजलास पंजाब के 57 स्पेशलाइज्ड अस्पतालों की परफॉर्मेंस रिपोर्ट पेश। कार्डियोलॉजी मशीनरी की ताख़ीर पर मरियम नवाज का इजहार नाराज़ी। अस्पतालों की तामीर के साथ तमाम मशीनरियों मुकम्मल आलात की इंस्टॉलेशन लाजमी करार। नवाज शरीफ इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी को अप्रैल तक मुकम्मल फाल करने का हुक्म। समझ नहीं आती वकला 27वीं आईनी तरमीम के खिलाफ एहतजाज क्यों कर रहे हैं? वज़ीर आला सिंध की तनकीद। कहा, वकला दलाइल से बात करते हैं, रोड पर आकर कायल करने की बात समझ नहीं आ रही। हुकूमत के पास सारे ऑप्शन मौजूद हैं, मगर हम बर्दाश्त से काम ले रहे हैं। कराची में कारूंझर पहाड़ की कटाई के खिलाफ वकला बरादरी सरापा एहतजाज। वकला तंजीमों की रैली रेड जोन में दाखिल। सीएम हाउस के बाहर पुलिस की भारी नफरी तैनात। कंटेनर लगा दिए। कारूंझर पहाड़ कदीम विरसा। सिंध हुकूमत सुप्रीम कोर्ट में दायर अपील वापस ले, वकला का मुतालबा। मुल्की दिफा नाकाबिल तस्खीर बनाने के सफर में एक और हम संगे मील। पाक बेरिया का मकामी तौर पर तैयार करदा एंटीशिप बैलिस्टिक मिसाइल का कामयाब तजुर्बा। मिसाइल समंदरी और जमीनी अहदाफ को निशाना बनाने की सलाहियत रखता है। सदर मुमलिकत, वज़ीर आज़म, फील्ड मार्शल, चेयरमैन जॉइंट चीफ्स और सर्विसेज चीफ्स की मुबारकबाद। लाहौर में दूसरी बैनुल-अक़वामी बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2025 का मैदान सज गया। 15 ममालिक के 44 प्रोफेशनल बॉक्सर्स हिस्सा ले रहे हैं। इवेंट में 6 पाकिस्तानी, 38 बैनुल-अक़वामी बॉक्सर्स टाइटल के लिए मद्दे मुकाबल। इंटरनेशनल बॉक्सिंग चैंपियनशिप 29 नवंबर तक जारी रहेगी। और भारतीय क्रिकेट टीम होम ग्राउंड पर होम क्राउड के सामने रुस्वा।
جنوبی افریقہ کی تاریخی کامیابی، بھارت میں وائٹ واش کر دیا، 408 رنز کے بھاری مارجن سے شکست، 549 رنز کے تعاقب میں بھارتی ٹیم دوسری اننگز میں 140 رنز پر ڈھیر، پروٹیز نے 25 سال بعد بھارت میں ٹیسٹ سیریز 2-0 سے جیت لی۔ سندھ میں تجارت سرمایہ کاری کے نئے دروازے کھل رہے ہیں، صحت اور تعلیم کے شعبوں میں ترقی کے لیے نجی شعبے سے مکمل تعاون کریں گے۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کا تقریب سے خطاب، کہا پاکستان کے بہتر مستقبل کے لیے مشترکہ کوششیں جاری رہیں گی۔ پنجاب کے کئی شہر فضائی آلودگی کی لپیٹ میں، لاہور دنیا کے آلودہ ترین شہروں کی فہرست میں دوسرے نمبر پر، ایئر کوالٹی انڈیکس 359 پر آ گیا۔ قصور، شیخوپورہ، گجرانوالہ اور فیصل آباد کی فضا بھی متاثر۔ سینئر وزیر مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ فصلوں کی باقیات جلانے پر زیرو ٹالرنس، عوامی تعاون اسموگ کے خاتمے کے لیے ناگزیر ہے۔ کراچی میں ہیوی ٹریفک نے مزید 3 زندگیاں چھین لی۔ بنارس چوک پر ٹینکر کی زد میں آ کر نوجوان جم بھاگ، ڈرائیور فرار۔ قیوم آباد چورنگی کے قریب منی بس نے موٹر سائیکل سوار کو رون ڈالا، ڈرائیور گرفتار۔ کرنگی جام صادق پل کے قریب ہی بس کی موٹر سائیکل کو ٹکر، ایک شہری جان سے گیا۔ فلسطینی ریاست کے قیام کے بغیر اسرائیل سے تعلقات ممکن نہیں، سعودی ولی عہد نے امریکی صدر کی ابراہم ایکارڈ میں شمولیت کی درخواست مسترد کر دی۔ امریکی میڈیا کا دعویٰ، 18 نومبر کی ملاقات میں گرما گرم بحث ہوئی۔ 1967 کی سرحدوں مشرقی بیت المقدس پر مشتمل فلسطینی بنیادی شرط قرار۔ غزہ سے اسرائیلی خاتون قیدی کی لاش برآمد، اسرائیل کے حوالے۔ فلسطینی شہداء کی تعداد 1 لاکھ سے زائد ہو گئی ہے، ماہرین کا دعویٰ۔ یوکرین اور امریکہ میں جنگ بندی پلان پر اتفاق، ٹرمپ کے ایلچی اسٹیو وٹکاف جلد روسی صدر سے ملاقات کریں گے۔ روس مزید کئی سال جنگ لڑ سکتا ہے، یوکرین کے لیے ڈیل ایک بہتر آپشن ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی میڈیا سے گفتگو، کہا جنگ روکنے کی کوئی ڈیڈ لائن نہیں، سب تھک چکے ہیں، جنگ روکنا چاہتے ہیں۔ وائٹ ہاؤس میں تھینکس گیونگ تقریب سے خطاب میں کہا کہ یوکرین جنگ بندی مذاکرات میں اہم پیش رفت ہوئی ہے۔ ٹرمپ چھٹیاں گزارنے کے لیے فلوریڈا روانہ۔ برطانوی چانسلر رچل ریویز آج بجٹ پیش کریں گے۔ تنخواہوں اور ٹیکسوں میں اضافہ متوقع ہے۔ 21 برس سے زائد عمر کے ملازمین کی کم از کم تنخواہ 12.71 پاؤنڈ فی گھنٹہ ہونے کا امکان۔ 18 سے 20 برس کے ملازمین فی گھنٹہ 10.85 پاؤنڈ فی گھنٹہ کمائیں گے۔ ملک شیک، ڈبہ دودھ اور ڈرنکس پر شوگر ٹیکس لگے گا۔ سالانہ 12,570 پاؤنڈ کمانے والے بدستور ٹیکس سے مستثنیٰ ہوں گے۔ انڈونیشیا میں شدید بارشوں، لینڈ سلائیڈنگ اور سیلاب سے تباہی، 8 افراد جاں بحق، کئی رہائشی علاقے زیریاب، متاثرہ علاقوں میں ریسکیو آپریشن جاری۔ اور سری لنکا کی 3 ملکی سیریز کا فائنل کھیلنے کی امیدیں برقرار۔ اہم میچ میں آئی لینڈرز نے زمبابوے کو 9 وکٹوں سے ہرا دیا۔ 147 رنز کا ہدف 17ویں اوور میں حاصل۔ نسانکا کے ناقابل شکست 98 رنز۔ پاکستان اور سری لنکا کا آخری میچ کل ہوگا۔ فائنل میں رسائی کے لیے سری لنکا کو لازمی جیتنا ہوگا۔ شکست ہوئی تو بہتر رن ریٹ پر زمبابوے فائنل کھیلے گا۔ قومی ٹیم پہلے ہی حتمی موقع میں جگہ بنا چکی ہے۔